पंजाब में कोरोना मरीजों की बढ़ती तादाद और अमवात। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने खतरे की घंटी बजा दी। पंजाब हुकूमत के नाम खत में लिखा है कि सूबे में SOPs पर अमल दरामद नहीं हो रहा। हर 15 रोज के बाद 2 हफ्तों का मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए। रोजाना 50,000 कोरोना टेस्ट करने की तजवीज भी दे दी। दौरान मजीद 213 अफराद में कोरोना की तस्दीक। जिला भर में मुतासर अफराद की तादाद 2,880 हो गई। 230 डॉक्टर्स भी शामिल। इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी अस्पताल की सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जफर अब्बास खान बलोच में कोरोना की तस्दीक। टोबा टेक सिंह में कोरोना के 140 मरीज रिपोर्ट। 5 डॉक्टर भी वायरस का शिकार। चिन्योट में कोरोना मरीजों की तादाद 70, गोजरा में 55 हो गई। लॉकडाउन में नरमी का ये मतलब नहीं कि वबा खत्म हो गई। सूबाई वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद की आवाम को एहतियात बरतने की तलकीन। कहा, पंजाब में 24 घंटों के दौरान 48 अमवात हुई। 1,916 नए केसेज रिपोर्ट हुए। अपनी हिफाजत भी आवाम का फर्ज है। एहतियाती तदाबीर अपनाएं। सुधार की ऑयल रिफाइनरी में आतिशज़दगी से 6 अफराद जाँ बहक। मरने वालों में 15 साल हजारा खान समेत शहादत अली, फरियाद, अरशद, नईम और जाहिद शामिल। झुलसने वाले 4 अफराद अलाइड अस्पताल के बर्न यूनिट में ज़ेरे इलाज। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक ऑयल मिल में हिफाजती इक़दाम न होना बड़े हादसे की वजह बनी। प्लांट को प्रोसेसिंग के दौरान आग लगी। जाँ बहक होने वालों और जख्मियों के लिए इंतजामिया खसूसी पैकेज का ऐलान करे। लेबर फेडरेशन पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी मियां महबूब का मुतालिबा। पहुंच से दूर सरकारी रेट पर अमल ना हो सका। फ्लोर मिल्स ने फी मन आटा 1900, चक्की मालिका ने 2100 रुपए का कर दिया। महंगे पेट्रोल का जवाब बनाकर कीमतें बढ़ाने वाले कहां गए? पेट्रोल सस्ता हुआ, अब उन्हें नजर क्यों नहीं आता? अवाम सरापा सवाल। मसरूआत की कीमतें कम हुई, पेट्रोल की फराहमी में अवाम की ख्वारी कम न हो सकी। पंप्स पर लंबी लाइनों और ब्लैक में फरोख्त का हल ना निकाला जा सका। भवाना में पेट्रोल 150, चिन्योट में 120 रुपए लीटर में बेचा जाने लगा। जंग और टोबा में भी अवाम सस्ते पेट्रोल के लिए दर बदर। नए किराए नामे पर सख्ती से अमल कराया जाएगा। सिटी 41 की खबर पर महकमे ट्रांसपोर्ट चिन्योट इन एक्शन। जायद किराया वसूल करने पर बख्शी अड्डा स्टैंड सील। शहरियों की ओवरचार्जिंग पर कार्रवाइयां जारी रखने की अपील। चेयरमैन नैब की ज़रिए सदारत एग्जेक्टिव बोर्ड का इजलास। चेयरमैन नैब ने साबिक वफाकी वज़ीर सेहत आमिर कियानी के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म के मामले खसूसी बराए सेहत के खिलाफ शिकायत की जांच पड़ताल की मंजूरी। नैब इलामी के मुताबिक चेयरमैन नैब की क़यादत में एहतिसाब सबके लिए की पॉलिसी पर 2 साल में 178 अरब रुपए कौमी खजाने में जमा कराए गए। नए माली साल में पंजाब के बजट का तखमीना 23 खरब 80 अरब। आमदनी सिर्फ 4 खरब 97 अरब। विफाक से मुहासिल की मद में 14 खरब 65 अरब रुपए मिलेंगे। करंट कैपिटल रिसर्च का तखमीना 7 खरब 42 अरब रुपए लगाया गया। छोटे ताजों ने बजट में टैक्सी छूट का मुतालबा कर दिया। कोरोना वायरस की वजह से कारोबार पर बुरे असरात पड़े। मौजूदा साल टैक्स फ्री साल करार दिया जाए ताकि छोटा दुकानदार दोबारा अपने पांव पर खड़ा हो सके। ताजों की हुकूमत से अपील। दीगर कारोबार खुल गए। SOPs बनाकर फ्लाइट ऑपरेशंस भी बहाल करें। फैसलाबाद के ट्रैवल एजेंट्स का हुकूमत से मुतालिबा। कहते हैं जुज़वी ही सही मगर पाकिस्तान में भी फ्लाइट ऑपरेशन बहाल होना चाहिए। PHA फैसलाबाद भी कोरोना बहरान की जद में आ गया। इकॉनमी का पहिया जाम होने से बिल बोर्ड्स पर कोई इश्तिहारी मुहिम बाकी न रही। लॉन के इश्तिहारी सीजन न लगने से PHA को 9 करोड़ रुपए का खसारा। पंजाब हुकूमत ने 1227 स्कूलों को हाई स्कूल में अपग्रेड कर दिया। जरूरत से जायद कमरे और असातिज़ा रखने वाले स्कूलों में हाई स्कूल क्लासेस लगेंगी। फैसलाबाद के 58, टोबा टेक सिंह के 53 और जंग के 36 स्कूलों को अपग्रेड किया गया।
محکمہ اسکول ایجوکیشن کی ہدایت پر ای ٹرانسفر کا دوسرا مرحلہ تبادلوں کے امیدوار اساتذہ کی درخواستیں آج سے وصول کی جائیں گی. جنگ میں مرد اساتذہ کی 307, خواتین کی 322 سیٹیں تعینات کی منتظر. سینئر ڈائریکٹر پروگرامنگ اینڈ کرنٹ افیئرز سٹی گروپ سعید انصار نقوی شہید کے سال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب. سٹی نیوز نیٹ ورک ہیڈ آفس میں قرآن خوانی اور خصوصی دعا کا اہتمام کیا گیا. صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید, سابق صوبائی وزیر خادم عمران نذیر, حافظ قاسم رضا نقوی نے شرکت. محکمہ تعلیم فیصل آباد کے زیر اہتمام کورونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر سے متعلق آگاہی مہم جاری. گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول ماناوالا میں سیمینار. ایم پی فردوس رائے, سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان اور ڈاکٹر سعید اشرف چیمہ کی شرکت. کورونا وائرس کے بڑھتے خدشات, پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن میدان میں آگے. ڈی ایچ کیو اسپتال سنیور کے فرنٹ لائن سولجرز میں N95 ماسک تقسیم. ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈکس, سیکورٹی عملے اور سویپرز کو ماسک دیے گئے. اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال محمد اسد علی کے بزرگ خاتون کو احساس سینٹر لے جانے کی ویڈیو وائرل. اے سی نے ویل چیئر خود مہیا کی, رقم دلانے سینٹر تک لے کر گئے. شہریوں نے خوب سراہا. اور 9 تعینات 37 تحصیل سپورٹس آفیسرز اور ڈویژنل کوچز کی آن لائن ٹریننگ شروع. کورونا کے باعث آن لائن تربیت کا فیصلہ کیا گیا. سیکرٹری سپورٹس پنجاب احسان بھٹا کھیلوں کے فروغ کے لیے پرعزم. پنجاب میں کورونا مریضوں کی بڑھتی تعداد اور اموات. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے خطرے کی گھنٹی بجا دی. پنجاب حکومت کے نام خط میں لکھا ہے کہ صوبے میں SOPs پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. ہر 15 روز کے بعد 2 ہفتوں کا مکمل لاک ڈاؤن کیا جائے. روزانہ 50,000 کورونا ٹیسٹ کرنے کی تجویز بھی دے دی. دوران مزید 213 افراد میں کورونا کی تصدیق. ضلع بھر میں متاثرہ افراد کی تعداد 2,880 ہو گئی. 230 ڈاکٹرز بھی شامل. انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اسپتال کی سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر ظفر عباس خان بلوچ میں کورونا کی تصدیق. توبہ ٹیک سنگھ میں کورونا کے 140 مریض رپورٹ. 5 ڈاکٹر بھی وائرس کا شکار. جنیوٹ میں کورونا مریضوں کی تعداد 70, گوجرا میں 55 ہو گئی. لاک ڈاؤن میں نرمی کا یہ مطلب نہیں کہ وبا ختم ہو گئی. صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد کی عوام کو احتیاط برتنے کی تلقین. کہا پنجاب میں 24 گھنٹوں کے دوران 48 اموات ہوئیں. 1916 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. اپنی حفاظت بھی عوام کا فرض ہے, احتیاطی تدابیر اپنائیں. سدھار کی آئل ریفائنری میں آتش زدگی سے 6 افراد جاں بحق. مرنے والوں میں 15 سالہ ہزارہ خان سمیت شہادت علی, فریاد, ارشد, نعیم اور زاہد شامل. جھلسنے والے 4 افراد الائیڈ اسپتال کے برن یونٹ میں زیر علاج. ابتدائی رپورٹ کے مطابق آئل مل میں حفاظتی اقدامات نہ ہونا بڑے حادثے کی وجہ بنی. پلانٹ کو پروسیسنگ کے دوران آگ لگی. جاں بحق ہونے والوں اور زخمیوں کے لیے انتظامیہ خصوصی پیکج کا اعلان کرے. لیبر فیڈریشن پاکستان کے جنرل سیکریٹری میاں محبوب کا مطالبہ. پہنچ سے دور سرکاری ریٹ پر عمل نہ ہو سکا. فلور ملز نے فی من آٹا 1900, چکی مالکان نے 2100 روپے کا کر دیا. مہنگے پیٹرول کا جواز بنا کر قیمتیں بڑھانے والے کہاں گئے؟ پیٹرول سستا ہوا اب انہیں نظر کیوں نہیں آتا؟ عوام سراپا سوال. سدھار کی آئل ریفائنری میں آتش زدگی سے 6 افراد جاں بحق. مرنے والوں میں 15 سالہ ہزارہ خان سمیت شہادت علی, فریاد, ارشد, نعیم اور زاہد شامل. جھلسنے والے 4 افراد الائیڈ اسپتال کے برن یونٹ میں زیر علاج. ابتدائی رپورٹ کے مطابق آئل مل میں حفاظتی اقدامات نہ ہونا بڑے حادثے کی وجہ بنی. پلانٹ کو پروسیسنگ کے دوران آگ لگی. جاں بحق ہونے والوں اور زخمیوں کے لیے انتظامیہ خصوصی پیکج کا اعلان کرے. لیبر فیڈریشن پاکستان کے جنرل سیکریٹری میاں محبوب کا مطالبہ. پہنچ سے دور سرکاری ریٹ پر عمل نہ ہو سکا. فلور ملز نے فی من آٹا 1900, چکی مالکان نے 2100 روپے کا کر دیا. مہنگے پیٹرول کا جواز بنا کر قیمتیں بڑھانے والے کہاں گئے؟
पेट्रोल सस्ता हुआ, अब उन्हें नजर क्यों नहीं आता? عوام سراپا سوال